58 साल उनकी वालदा की उम्र है। ये ऐसी उम्र में अल्लाह ने उनको बेटा दिया है। सिद्धू मूसेवाला ने जनाब ऐसे ऐसे गाने गाए थे जिसके साथ उनके दुश्मनों को काफी ज्यादा आग लगती थी, और यहां तक कि उनके दुश्मनों को भी आग लगती थी। और वहां पे मोदी सरकार जो अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू मियां व्लॉग्स। तो जनाब उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। सनम वसल की तदबीरों से क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। जी जनाब, मैं यहाँ पे बात करने जा रहा हूँ सिद्धू मूसेवाला की। सिद्धू मूसेवाला वो नाम जो किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। सिद्धू मूसेवाला जनाब इंडिया के सूबे पंजाब में पैदा होने वाला, सिख घराने में पैदा होने वाला ये लड़का, जिसने रैप की दुनिया के अंदर एक अंत मचा दी, जिसके हजारों नहीं लाखों नहीं करोड़ों फैंस, करोड़ों दिलों के करोड़ों धड़कनों पे ये राज करने वाला नाम सिद्धू मूसेवाला, जिसको जनाब आज से 2 साल कबल बड़े ही दर्दनाक तरीके से उसके आबाई इलाके के अंदर उसको कत्ल कर दिया गया था। जनाब बहुत ज्यादा जो था ये सदमे की तरह खबर फैली थी पूरी दुनिया के अंदर, जहां जहां सिद्धू मूसेवाला के फैन बसते थे। खास तौर पे इनके फैंस के अंदर नौजवान नस्ल का काफी ज्यादा शुमार होता है जनाब, जो काफी ज्यादा चेने शेने पहन के यूं पिस्तौलें शस्तौलें पकड़ के जनाब वो जो करते थे ना, उन्होंने अपने गानों के अंदर न्यू जनरेशन को जनाब उन्होंने अपने हक के लिए खड़े होने का तरीका बताया था। आपको ये बात भी मैं ज़हन में रखवाता जाऊँ कि सिद्धू मूसेवाला ये वही लड़का है जिसने सिखों की तहरीक के अंदर भी इंडिया के अंदर हिस्सा लिया हुआ है, कि जो इंडिया के सरकार के साथ सिखों के जो लड़ाई झगड़े थे या जो मामला थे, वो अपना एक अलग सूबा या अपना एक अलग वो अलहदगी चाहते थे, वो सारे मामले के ऊपर जनाब उस कंपेन के अंदर भी सिद्धू मूसेवाला ने इंडिया की सरकार के खिलाफ यानी कि मोदी सरकार के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा कंपेन भी की थी। और सिद्धू मूसेवाला ने काफ़ी ज़्यादा ऐसे गाने गाए थे जिसके साथ वो इंडिया की जो मोदी सरकार थी उनको हिट करता था जनाब। और किसी भी सूरत इंडिया की सरकार को, मोदी सरकार को भी ये शक्ल नहीं भाती थी जनाब। आपको याद कराता जाऊं 295 10 तेरा पुत्र हेड डाउन कास्ट, तो ये गाना आपको याद होगा, सिद्धू मूसेवाले की पहचान बना बहुत ज़्यादा। और इस गाने के बाद काफ़ी ज़्यादा जो था उनको धमकियाँ मिलना शुरू हुई, काफ़ी ज़्यादा जो था उनको कत्ल करने के जो मंसूबे बनाए गए। लेकिन बहरहाल उनको आज से 2 साल कबल उनको उनके आबाई इलाके के अंदर जनाब बड़ी ही दर्दनाक तरीके से गोलियां मार के उनको कत्ल कर दिया गया था। और जनाब सिद्धू मूसेवाला अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था, ना इसका कोई भाई था ना इसकी कोई बहन। ये इकलौता बेटा था माँ बाप का, और बूढ़े माँ बाप थे जिन्होंने जवान बेटे की जो थी लाश उठाई थी जनाब। और बहुत ज्यादा पूरी दुनिया के अंदर वो दर्दनाक मुनाजर थे, हर आंख तकरीबन अश्कबार थी और काफी ज्यादा लोगों के कलेजे फट गए थे। लेकिन जनाब इनके वालिदैन ने हार नहीं मानी थी। इनके वालिदैन ने जनाब अपने बेटे के इंसाफ के लिए पूरी लड़ाई लड़ी, हर फॉर्म के ऊपर जाके जो था अपने दरवाजा खटकाया, अपने बेटे के लिए इंसाफ मांगा। लेकिन जनाब इंसाफ नहीं मिला। इंसाफ मिलता भी नहीं जनाब अगर मारने वाला ज्यादा ताकतवर हो मरने वाले की निस्बत। तो आज सिद्धू मूसेवाले के वालिद ने जनाब इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट अपलोड की जनाब। उस पोस्ट के ऊपर जनाब उन्होंने अपने हाथ में एक बच्चा उठाया हुआ था और साथ में उन्होंने सिद्धू मूसेवाले की तस्वीर लगाई हुई थी जनाब। उसके ऊपर उन्होंने लिखा था लेजेंड। जी जनाब, सिद्धू मूसेवाले के घर जनाब छोटा भाई पैदा हुआ है। उनके माँ बाप को, जो बूढ़े माँ बाप हैं, उनको अल्लाह ने बेटे से नवाज दिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बूढ़े माँ बाप हैं और बच्चा कैसे हो गया जनाब। इस बच्चे की पैदाइश हुई है जनाब IVF सिस्टम के तहत। IVF सिस्टम जनाब 1978 के अंदर मुतारफ कराया गया था। ये सिस्टम ऐसा होता है कि जनाब इसके अंदर मर्द के स्पर्म भी लिए जाते हैं और औरत के एग्स भी लिए जाते हैं। इन दोनों को इकट्ठा करके मशीन्स के अंदर रख दिया जाता है। फिर कुछ अरसे के बाद इन दोनों जो मिक्सचर होता है इसका वो औरत के अंदर डाल दिया जाता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बच्चा बनना शुरू होता है। लेकिन इस सारे प्रोसीजर के अंदर जनाब 20% चांस होते हैं बच्चा बनने के या बच्चा पैदा होने के जनाब। लेकिन कुदरत है, वो मालिक है, बेनियाज है। इसीलिए मैंने वो शेर पढ़ा था जनाब कि सनम वसल की तदबीरों से क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। जब खुदा ने उसके भाई को इस दुनिया पे लाना ठान लिया था, या जब उसके माँ बाप की गोद को भरना, उसके माँ बाप के बुढ़ापे के सहारे को देना जब ठान ली थी, तो फिर ये दुनिया कुछ भी नहीं कर सकती थी जनाब। 58 साल उनकी वालदा की उम्र है। ये ऐसी उम्र में अल्लाह ने उनको बेटा दिया है जनाब कि जब 45 साल के बाद औरत के माँ बनने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, जो कि हमने अक्सर देखा है कि कुदरती तौर पे 45 साल की उम्र के बाद औरत के वालदा बनने के या वालिद के एक बाप बनने के भी जो है चांसेस बहुत कम हो जाते हैं ऐसी एज में जाके। लेकिन अल्लाह ने उनको एक बेटे से नवाजा है। जब उनके माँ बाप ने हर जगह पे इंसाफ मांगा था, उनको इंसाफ नहीं मिला, तो
تو پھر انہوں نے یہ طریقہ جو تھا, یہ رستہ جو تھا, انہوں نے ڈھونڈا, اپنے بڑھاپے کا سہارا ڈھونڈا جناب. اور اب سدھو موسے والے کا جو ہے وہ بھائی اس دنیا میں آ چکا ہے. سدھو موسے والے کا بھائی پیدا ہو چکا ہے, اس کے ماں باپ کو ایک سہارا مل چکا ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس کے ماں باپ اس بچے کا نام بھی سدھو موسے والا ہی رکھیں گے, کیا اس کو بھی سنگنگ کی دنیا میں لائیں گے, کیا وہ بھی اسی طرح سے اپنا نام ایک بنائے گا, اپنا مقام ایک بنائے گا. یہ تو جناب بڑے لانگ ٹرم میں جا کے یہ دیکھنے والی چیزیں ہیں. یا یہ آنے والی جو جنریشن ہے, نئی جنریشن ہے, یہ وہ دیکھے گی کہ یہ کیا ہوگا, کیا بنے گا, کیا وہ اپنے بھائی کے قاتلوں سے بھی بدلہ لے پائے گا. لیکن جناب بہرحال خوشی کی بات یہ ہے کہ ایک بوڑھے ماں باپ کو جو ہے وہ سہارا ملا ہے, ایک بوڑھے ماں باپ کو جو ہے وہ ایک بڑھاپے کے اندر سنبھالنے والی اولاد مل گئی ہے, ان کی جائیداد کو سنبھالنے والی اولاد مل گئی ہے. کیونکہ سدھو موسے والا نے جناب بہت نام کمایا. سدھو موسے والے نے ایسے ایسے گانے گا دیے تھے کہ جس کے ساتھ جو کہتے ہیں نا کہ ان کے دشمنوں کے انگ انگ میں آنگ لگتی تھی جناب. سدھو موسے والے نے جناب ایسے ایسے گانے گائے تھے جس کے ساتھ ان کے دشمنوں کو کافی زیادہ آگ لگتی تھی, اور یہاں تک کہ ان کے دشمنوں کو بھی آگ لگتی تھی, اور وہاں پہ مودی سرکار جو تھی اس کو بھی آگ لگتی تھی, کافی تکلیف پہنچتی تھی. سپوت تیرا ہیڈ ڈاؤن کاسٹ ہوں, جس کے اندر انہوں نے یہاں تک بول دیا تھا کہ جناب لیڈر نے اتھے حقدار گولی دے. یہ الفاظ, یہ چیزیں ان کو بہت زیادہ جو تھا تنقید کا سامنا بناتی تھی, لیکن انہوں نے نوجوان نسل کو اپنے حق کے لیے کھڑا ہونے کا طریقہ بتایا تھا. انہوں نے سکھ کمیونٹی کو اپنی آزادی مانگنے کا بھی طریقہ بتایا تھا, جس کے اندر کہا جاتا ہے کہ مودی سرکار کا بھی ہاتھ تھا. پتہ نہیں کیا کیا باتیں, کیا کیا سٹوریاں بنائی جاتی ہیں. بہرحال ان کا جو قاتل سامنے آیا تھا, اس کا جو ماسٹر مائنڈ تھا وہ لارنس جتوئی, آئی تھنکس اس کا نام ہے, شاید ایسا ہی کچھ نام ہے, بشنوئی, شاید بشنوئی, سوری اس کا بشنوئی نام ہے. لندن کے اندر وہ رہتا تھا, لندن میں اس نے یہ سارا منصوبہ بنایا تھا, اس نے شوٹرز کو پیسے دیے تھے, تو جناب سدھو موسے والے کا قتل کرایا تھا اس نے. ایک امید پیدا ہوگی ہے ان کے چاہنے والوں کے دلوں کے اندر کہ جناب ایک اور سدھو موسے والا آئے گا. وہ جو آوازیں کانوں میں آتی تھی اس کے گانوں کی, اس کے ریپس کی, تو جناب وہ جس طرح سے نوجوان نسل کو وہ موٹیویٹ کرتا تھا, شاید کہ آج سے 10-15 سال بعد اس کے بھائی کی بھی اسی طرح سے آوازیں سننے کو ملیں اور وہ ایسے ہی موٹیویٹ کرے. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچے کو بھی زندگی دے, سدھو موسے والے کے بھائی کو بھی زندگی دے, اور ویسا ہی نام دے جیسے اس کے بھائی نے بنایا, اور اس کو اللہ لمبی زندگی دے. لیکن قدرت ہے, انسان کچھ کرتا ہے اور ہوتا کچھ ہے. دینے کو خدا اس کو بیٹی بھی دے سکتا تھا, لیکن خدا نے ایک اور بیٹا دینا چاہا. یہ پورا فلمی سین بن گیا ہے, کہنا چاہے تو قدرت نے ایک پورا فلمی سین. اب جو انڈین ان کے فینز ہیں وہ کہیں گے جناب کہ دیکھو سدھو موسے والے کا دوسرا جنم ہو گیا ہے. اب جو مسلم کمیونٹی ہے, جو مسلم فینز ہیں, وہ تو جناب کہیں گے کہ اللہ کا یہ کرنا ہے. جی جناب, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے, آپ کے کیا خیالات ہیں؟ اپنی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا کمنٹ کے اندر. تب تک مجھے اجازت دیجیے, ہم ملیں گے اپنے نیکسٹ ولاگ کے اندر. چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن دبا دیں. اللہ حافظ.